अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मेरा वीडियो पैगाम स्पेशली तौर पर हमारे तमाम प्यारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए है जो भी पाकिस्तान में मौजूद हैं लेकिन वो यूनान आने के ख्वाहिशमंद हैं या किसी दूसरे यूरोप मुल्क में आने की ख्वाहिश रखते हैं। प्यारे भाई, आप लोगों को चंद बातों से तफसीली आगाह करूँगा ताकि आप लोग नुकसान से बच सकें और एजेंट नौसरबाज माफिया से भी अपने आप को बचा सकें। पहली बात तो ये कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे भाई वीडियोस के नीचे कमेंट्स करते हैं यूनान एम्बेसी के हवाले से। जिस तरह से इस प्यारे भाई ने कमेंट्स किया, भाई क्या इस्लामाबाद वीज़ा एजेंसी ओपन हो गई है। यहाँ ये बात कहना चाहता हूँ कि यूनान की जो एम्बेसी पाकिस्तान इस्लामाबाद में है वो ऑलरेडी काम कर रही है, लेकिन अगर वीज़े की बात करूँ, यूनान के वीज़े की जो रेशो है वो 100 में से 3% है। यानी कि अगर 100 फर्द का वीज़ा यूनान में से निकल जाता है, पास होता है, और जब पाकिस्तान वीज़ा भेजा जाता है और जब आप अपॉइंटमेंट लेते हैं यूनान एम्बेसी से, अगर 100 फर्द एक दिन में यूनान एम्बेसी में जाता है वीज़ा लगवाने के लिए, इंटरव्यू के लिए, तो 100 में से 3 फर्द के वीज़े स्टैंप किए जाते हैं, 3 फर्द को वीज़ा जारी कर दिया जाता है, और जो बाकी 97 बंदे बचते हैं उनके वीज़े रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। तो प्यारे भाई, इस बात को मैंने बहुत दफ़ा मेंशन किया है कि 100 में से 97% जो लोग हैं उनके वीज़े रिजेक्ट किए जा रहे हैं। उसकी बड़ी वजह यह है यूनान में स्पेशली तौर पर कि जो यूनान के ग्रीक मालकान हैं जो भेड़ बकरियों का काम करते थे और जो ज़मींदारी का काम करते हैं, यूनान की हुकूमत ने उनको वीज़े जारी करने का हुक्म दिया कि उनको हम लोग वीज़े प्रोवाइड करेंगे ताकि जितने भी लोग गैर कानूनी तरीके से यानी कि बॉर्डर क्रॉसिंग करके यूनान में दाखिल हो रहे थे वो तमाम ये ज़मींदारी का काम या भेड़ बकरियों का काम कर रहे थे और उनका टैक्स पे नहीं हो रहा था, जो कि एक नुकसान भी था। और फिर ऊपर से बहुत ज़्यादा जो बोझ था वो ये था कि यूनान इतने लोगों को पेपर ही नहीं दे सकता क्योंकि यूनान पर बहुत ज़्यादा प्रेशर था यूरोपियन यूनियन का। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत यूनान ने वीज़ा पॉलिसी मुतारफ़ करवाई और फिर हमारे ही भाई, हमारे ही पाकिस्तानियों ने, अगर यूनान की हुकूमत ने वीज़ा दिया ग्रीक मालक को, यानी कि 1500 यूरो में जो पाकिस्तानी अमाउंट बनती है मैक्सिमम 5 लाख, तो फिर हमारे पाकिस्तानियों ने वीज़ा आगे जाके भेजा यानी कि 10 गुना प्रॉफिट से। कुछ ऐसे भी ग्रीक मालिक हैं जिनको एक फ़र्द चाहिए था काम के लिए, और फिर उन मालकान ने भी 2 नंबरी करके 5-5 वीज़े लिए और आगे सेल करना शुरू कर दिए। यानी कि हमारे ही लोगों ने उनको पहले सिखाया कि आप लोग ये भी कारोबार कर सकते हैं। तो उन लोगों में से चंद ऐसे मालकान हैं जिन्होंने फिर हुकूमत से 2 नंबरी की और एक वीज़े की जगह 5 वीज़े निकलवाए, पैसे कमाए, और जब वो अफराद यूनान पहुँचे तो वो उन ग्रीक मालकान के पास काम कर ही नहीं रहे थे। या तो वो यूनान में कहीं आगे पीछे काम कर रहे थे या फिर वो यूनान छोड़कर किसी दूसरे मुल्क ट्रैवल कर चुके हैं। तो प्यारे भाई, ये बात आपको समझाने वाली है कि किसी फ़र्द से भी आप लोग जब वीज़ा लेते हैं तो पहले इस बात का आपको तयन करना चाहिए क्या फ़र्द वो आपका अपना अजीज़ रिश्तेदार है या बहुत कोई मुखलिस आपका दोस्त है जो आपको थोड़े पैसों में वीज़ा दे रहा है और इस बात पर आपको बार बार इसी बात पर आपको जोर दे रहा है कि आप जब यूनान पहुंचेंगे तो उसी मालिक के पास आपको काम करना पड़ेगा जिसका वीज़ा निकलवा कर मैं भेज रहा हूं। अगर तो कोई बंदा आपको ये बात कहता है और जोर देता है इसी बात पर कि आप लोग उसी मालिक के पास काम करेंगे तो फिर ही आप लोग यूनान का वीज़ा लें। अदरवाइज़ अगर आप उसको कोई ये बात कहता है, ये सब्ज़ बाग दिखाता है सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए और आपको लूटने के लिए कि आप आएँ जहाँ मर्जी चले जाएँ, कोई मसला नहीं है, आप यूनान पहुँचे, आपके पेपर बन जाएंगे 2-4 माह में, आप पेपर लें और किसी दूसरे यूरोप कंट्री में ट्रैवल कर जाएं, तो फिर आप ये समझ लें कि आपने सिर्फ यूनान आना है लेकिन फिर आपने अपने लिए भी मुश्किलात खुद खड़ी करनी है। क्योंकि जब यूनान पहुंचेंगे अगर आप ग्रीक मालिक के पास काम नहीं करेंगे तो आपका वीज़ा आगे से रीन्यूअल यानी कि एक्सटेंड नहीं होगा। आपके पेपर बन भी जाएं तो मालिक के बगैर आप लोग पेपर भी रीन्यू नहीं करवा सकते। अगर आप यूनान छोड़कर किसी दूसरी कंट्री ट्रैवल कर जाते हैं, जब दूसरी कंट्री ट्रैवल करेंगे तो तमाम यूरोपियन यूनियन जो है, यूरोपियन ममालिक जो हैं वो यही है ऐसे ऐसे कानून बनाने जा रहे हैं कि अगर एक बंदा यूनान पहुंचा है और वो यूनान छोड़कर किसी दूसरी कंट्री पहुंचा है और वहाँ के पेपर लेना चाहता है तो वो लोग कहेंगे कि आप वापस यूनान जाएं, आप वहाँ से ही पेपर लेंगे। तो ये बहुत बड़ा एक मसला है और हमारे ही लोगों ने ये तमाम जो मसले हैं वो
خود کریٹ کیے ہیں، اور ان مسئلوں کو دیکھ کر بہت سارے ایسے پاکستانی بھائی ہیں جن کو پاکستان میں یورپ میں بیٹھے ہوئے چند افراد ان کو بہت سارے سبز باغ دکھاتے ہیں کہ آپ ہمیں پیسے دیں، فٹافٹ سے ہم آپ کو ویزا جاری کر دیں گے۔ جب آپ یورپ پہنچ جائیں گے تو آپ 1 سال 2 سال میں پیسے بھی کمائیں گے، لاکھوں ڈالر یورو اکٹھے کر لیں گے، پاکستان میں بڑا بنگلہ ہوگا، 10-12 گاڑیاں ہوگی۔ میرے پیارے بھائی یہ بات کہنے کی اور سننے تک محدود ہے، کیونکہ یورپ میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں گزار دی لیکن آج تک اپنے آپ کو وہ سیٹل نہیں کر سکے، اور ایسے بھی فرد یونان میں ہی مقیم ہیں اور پورے یورپ میں پائے جاتے ہیں کہ جن کو یورپ پہنچے ہوئے بہت تھوڑا عرصہ ہوا لیکن وہ لوگ اچھے بلکہ بہترین بزنس مین بن چکے ہیں۔ ہر بندے کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے رزق عطا کرنا ہے اور نصیب اپنا اپنا ہے۔ وہ ایسے بھی بد نصیب یورپ میں پائے جاتے ہیں جو جب یورپ پہنچتے ہیں پیچھے گائے بھینس بیچ کر، یہاں اپنی پراپرٹی بیچ کر، یہاں پھر زیور بیچ کر، جب وہ یورپ پہنچتے ہیں 1-2-4 ماہ گھومتے پھرتے ہیں، جب تھوڑا کام ملتا ہے، پیسے جیب میں آتے ہیں، پھر وہ نشہ تماشا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو سڑکوں میں پڑے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے پیارے بھائی آپ کا کوئی اپنا عزیز ہے، کوئی دوست ہے، کوئی مخلص ہے تو پھر ہی اس کو آپ کوئی پیسہ دیں، ادروائز ایک پیسہ بھی کسی کو پہلے مت دیں، کیونکہ یورپ میں بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جو اپنا کاروبار بنانے کے لیے، اپنے آپ کو سیٹل کرنے کے لیے پاکستان میں اب لوگوں کو لوٹ رہے ہیں۔ ان سے پہلے پیسے لیتے ہیں، پھر ان کو 6 ماہ 8 ماہ یا 1 سال کا ٹائم پیریڈ دے دیتے ہیں کہ بھائی 1 سال تک آپ نے ہمیں پوچھنا نہیں ہے، اگر کام ہوا تو ٹھیک، نہ ہوا تو ہم آپ کے پیسے واپس کر دیں گے۔ آپ اس بات کا اندازہ خود لگا سکتے ہیں اور امیجن کریں کہ جب آپ 2 4 یا 10 فرد کسی کو پیسے دیتے ہیں 1-2 کروڑ بن جائے تو وہ اپنا کاروبار سیٹل کرے گا اور آپ کے پیسے آپ کو واپس کر دے گا۔ آپ کو کیا ملا؟ آپ کو بس یہی ملا کہ آپ انتظار میں تھے، اپنے دوستوں کو بتایا، رشتہ داروں کو بتایا، تمام کو بتانے کے بعد 8 ماہ سال گزرنے کے بعد رسوائی، پھر پیچھے پیسے مانگنے کے لیے آپ بار بار جائیں گے، یعنی پیسے بھی آپ خود دیں گے، اپنی حق حلال کی آپ ان کو اماؤنٹ دیں گے، اور جب آپ ان سے واپس لیں گے پھر آپ فقیروں کی طرح ان سے پیسے مانگے کہ بھائی میرے پیسے دے دیں، میرے پیسے دے دیں، یہ وہ، یہاں پھر آپ کی دشمنی پڑے گی، یہاں لڑائی جھگڑے۔ اور پاکستان میں کسی کو اماؤنٹ دے کر واپس لینا ایک بہت بڑا چیلنج ہے، یہ تمام پاکستانی جانتے ہیں، اور یہ میری برادرانہ ایڈوائز ہے آپ لوگوں سے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی ویزے کا لین دین کریں یا ویزا لیں تو اس کو ایک پیسہ نہ دیں، جب آپ کو ویزا مل جائے پھر آپ پیسے دیں، یہ آپ کی اپنی ذاتی رائے ہے، آپ کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے۔ لیکن میں یہی کہوں گا کہ جو یونان کے ویزے تھے وہ بالکل تھوڑے پیسوں میں تھے، یعنی کہ 5 لاکھ 6 لاکھ حد ہے، اس سے زیادہ اگر کوئی اماؤنٹ آپ سے ریکوائرڈ کرتا ہے یا کسی کو آپ نے پیسے دینے ہیں یا دیے ہیں تو سمجھ جائیں کہ وہ آپ سے پیسے کما رہا ہے اور یہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے۔ تو پیارے بھائی ان معاملات کو سمجھیں اور بچیں اور نوسر بازوں سے بچیں۔ اور رہی بات ویزوں کے حوالے سے، وہ بھی آپ کو میں نے بتا دیا، لیکن حکومت یونان نے بہت سخت قوانین متعارف کروا دی ہیں، لیکن ویزے کے حوالے سے ابھی تک کوئی بھی نئی اپڈیٹ نہیں آئی جو آپ کے ساتھ میں شیئر کروں۔ فی الحال اتنا ہی ہے کہ 100 میں سے 3 بندوں کو ویزے ملتے ہیں اور 97 جو افراد ہیں ان کے ویزے ریجیکٹ کر دیے جاتے ہیں، اور موجودہ حکومت جو ہی کوئی ویزے کے حوالے سے نئی اپڈیٹ دے گی تو آپ پیارے بھائیوں کی خدمت میں ضرور پیش کریں گے۔ باقی جتنے بھی یورپین ممالک ہیں وہ تمام ایسے قوانین بنا رہے ہیں اور سختیاں کر رہے ہیں ان لوگوں کے حوالے سے جو بارڈر کراسنگ کر کے آ رہے ہیں تاکہ ان کو روکا جائے۔ جب وہ لوگ ان لوگوں کو روکیں گے جو غیر قانونی طریقے سے آ رہے ہیں، پھر ہی ویزوں کے حوالے سے یہ تمام ممالک کوئی نیا قانون عمل میں لائیں گے جو آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر دوں گا۔ باقی تمام لوگ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔